मैंने आब हयात तैयार कर लिया है। अब मौत अपना मकरूज दामन समेट कर हमेशा के लिए वक्त के कोहर में डूब जाएगी। अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, खुशामदीद कहता हूँ आपको अपने चैनल पे। आज की इस वीडियो में पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के सीनियर एक्टर रेहान साहब की बायोग्राफी आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। रेहान साहब का इंटरव्यू मैंने 2018 में किया था। रेहान साहब की एज काफ़ी थी, इसीलिए बहुत सारे जो सवाल थे मैंने उनकी मिसेस से पूछे थे। उन्होंने मुझे उन सवालों का जवाब दिया था। इंटरव्यू से पहले ही मैंने उनसे कुछ सवाल पूछ लिए थे, क्योंकि उन्होंने बताया था कि रेहान साहब काफ़ी सारी बातें भूलते भी हैं, पर उसके बावजूद भी रेहान साहब ने बहुत अच्छा इंटरव्यू दिया था। उसका जो लिंक है डिस्क्रिप्शन में मैं आपको दे दूँगा, वो आप लाजमी चेक कर लीजिएगा। रेहान साहब का असली नाम मीर मोहम्मद इकबाल था। इनको शायरी का बहुत शौक़ था, पर जब ये लाइमलाइट में आए तो अल्लामा इकबाल साहब पहले से ही नाम बना चुके थे, लिहाजा इन्होंने अपना नाम इकबाल से तब्दील करके रेहान रख दिया। रेहान साहब जून 1924 को अमृतसर इंडिया में पैदा हुए। इनकी हाइट तकरीबन 6 फुट थी। एक्टर होने के साथ साथ शायर भी थे। कुलियाते मीर रेहान इनकी एक किताब थी। जब मैं इनके पास गया तो इन्होंने मुझे वो किताब गिफ्ट में दी थी कि ये मैंने आपके लिए स्पेशली बुक मंगवाई थी, क्योंकि मुझे पता था आप मेरा इंटरव्यू करने आ रहे हैं। तो उन्होंने वो तोहफे के तौर पे मुझे किताब दी थी, जो कि अभी मेरे पास महफूज है। रेहान साहब ने दयाल सिंह कॉलेज लाहौर से ग्रेजुएशन किया है। जब मैं इनकी मिसेस से मिला था तब मैं इनका नाम नहीं जानता था, और मैंने उनको बहुत अच्छा पाया। बहुत इज़्ज़त और एहतराम के साथ उन्होंने बातचीत की। अल्लाह ताला उनको भी गरीक रहमत में जगह अता फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। इनकी वाइफ का नाम शाइस्ता रेहान था। रेहान साहब की शादी 1968 में हुई थी, जो कि एक घरेलू खातून थी इनकी वाइफ। इनकी वाइफ का इंतकाल 31 मई सन 2019 को हुआ था। रेहान साहब के 3 बच्चे हैं, 2 बेटियां और 1 बेटा है। रेहान साहब के वालिद का नाम मीर अब्दुल रहीम था। वो अमृतसर में गवर्नमेंट ऑफिसर थे। जब गवर्नमेंट ने ऑप्शन दिया तो उन्होंने इंडिया को छोड़ दिया और पाकिस्तान लाहौर में शिफ्ट हो गए। इनके वालिद साहब लाहौर से रिटायर हुए एज अंडर सेक्रेटरी पंजाब PWD ब्रिलिंग रोड ब्रांच से वो रिटायर हुए थे। इनके वालिद साहब बड़े बिजनेस माइंडेड थे। खुद वो गवर्नमेंट के ऑफिसर थे, इसीलिए वो खुद काम नहीं कर सकते थे, लिहाजा उन्होंने रेहान साहब को ऑफिस ओपन करके दिया था और रेहान साहब को ऑफिस का इंचार्ज भी बनाया। बैक साइड पे रह के वो रेहान साहब को गाइड किया करते थे। तकरीबन 30 साल तक इनका ये बिजनेस चलता रहा। रेहान साहब अदाकारी पार्ट टाइम करते थे। बेसिकली वो एक बिजनेसमैन थे। रेहान साहब को मिला के ये टोटल 7 बहन भाई थे। 2 इनकी बहनें थी और 5-6 भाई थे। ड्यूरिंग इंटरव्यू मैंने रेहान साहब से जब पूछा था कि इनके कितने बहन भाई हयात हैं, तो उस वक्त मुझे रेहान साहब ने बताया था कि उनके एक ही भाई हयात है, यानी कि 5 बहन भाई जो थे इनके वो इंतकाल कर गए थे। अब रेहान साहब का भी इंतकाल हो गया है, और जो इनके आउट ऑफ कंट्री भाई हैं मुझे मालूम नहीं कि वह हयात हैं कि नहीं, क्योंकि उसके बाद फिर मेरा उनसे रब्ता नहीं हो सका। रेहान साहब अपने बहन भाइयों में सबसे बड़े थे। ये फिल्मी दुनिया में बड़े ड्रामेटिक वे में आए थे। हर साल जो ऑफिस था वो शिमला जाया करता था, जिसमें फैमिलीज़ भी जाया करती थी। रेहान साहब मार रोड वाली साइड पे अपने 3 दोस्तों के साथ सीट बुक करवाने गए। वहाँ इनकी मुलाकात महबूब खान साहब के साथ हो गई। महबूब साहब ने इनको सपोर्ट किया। मिस्टर शर्मा जो कि शिमला के एक सिनेमा के मैनेजर थे, उनसे रेहान साहब को कहलवाया गया कि वो उनसे मिलना चाहते हैं। तब रेहान साहब महबूब खान साहब से मुलाकात करने के लिए चले गए। महबूब साहब ने उन्हें बताया कि वो एक फ़िल्म बना रहे हैं जिसका नाम ऐलान है, और वो चाहते हैं कि वो उस फिल्म में उनको भी कास्ट करें। फिल्म में 3 हीरो हैं और उन्हीं में से एक रेहान साहब भी हैं। आप अपने घर वालों से बात कर लें, अगर आपके घर वाले अग्री हैं तो आप उस फिल्म में काम कर लें। अगले ही दिन इंडिया के 3 न्यूज़पेपर में ये खबर छप गई कि
محبوب خان صاحب نے اپنی فلم کے لیے ایک نیا ایکٹر چن لیا ہے جو کہ ریحان صاحب تھے۔ یوں بالی ووڈ میں ان کی جو ڈیبیو فلم تھی وہ اعلان تھی جو کہ 1947 میں ریلیز ہوئی تھی۔ پاکستان میں ریحان صاحب کی پہلی فلم نویلی تھی جو کہ 1952 میں ریلیز ہوئی تھی۔ بقول ریحان صاحب کے انہوں نے 85 فلمز میں کام کیا، پر جیسے کہ میں نے آپ کو شروع میں بتایا ریحان صاحب بہت ساری چیزیں بھولتے تھے۔ اگر ہم انٹرنیٹ کے مطابق بات کریں تو انہوں نے تقریباً 100 سے زائد فلمز میں کام کیا ہے جن میں اردو اور پنجابی فلمز شامل ہیں۔ خواجہ سرفراز صاحب نے ڈریکولا سے متاثر ہو کے 1969 میں ریلیز ہوئی فلم زندہ لاش میں ان کو کاسٹ کر لیا۔ یہ پاکستان فلم انڈسٹری کی پہلی ہارر فلم تھی۔ اس فلم میں انہوں نے ڈریکولا کا کردار ادا کیا تھا۔ پروفیسر دبانی کا جو کردار تھا اس کو انہوں نے امر کر دیا اور ہمیشہ ہی یاد رکھا جائے گا ان کا یہ کردار۔ ریحان صاحب کا سب سے بہترین کردار اور کام مجھے اس فلم میں لگا۔ اس کے علاوہ بھی مجھے ان کی بہت ساری فلمز پسند ہیں، پر زندہ لاش جب میں نے دیکھی تو مجھے ان کی اداکاری بہت زیادہ پسند آئی۔ دراز قد اور وزنی آواز کی وجہ سے ان کے اوپر جو رچ والد کے کردار تھے بڑے سوٹ کیا کرتے تھے۔ موسٹلی یہ ایک سخت والد کے کردار میں ہی دیکھے گئے۔ فلم اگر بات کی جائے دل لگی کی تو اس میں انہوں نے فلم سٹار شبنم صاحبہ کے والد کا کردار ادا کیا تھا جو کہ بہترین کردار تھا۔ فلم میرا نام ہے محبت میں غلام محی الدین صاحب کے والد کا انہوں نے بہت اچھا کردار ادا کیا۔ اس فلم میں بھی یہ انتہائی سخت باپ دکھائے گئے۔ اس کے علاوہ پاکستان فلم انڈسٹری کی سپر ڈوپر ہٹ فلم آئینہ میں بھی انہوں نے فلم سٹار شبنم صاحبہ کے والد کا کردار ادا کیا اور اس فلم میں بھی یہ بڑے ہی سخت والد دکھائے گئے۔ اس دنیا میں کچھ لوگ ٹھوکریں کھا کر ہی سنبھلتے، اگر ٹھوکریں ہی تمہاری بیٹی کے نصیب میں ہے تو میں اسے نہیں بچا۔ آغا تالیش صاحب پرانی فلمز میں انگریز افسر کے کردار بخوبی ادا کیا کرتے تھے۔ ان کے بعد ریحان صاحب کے اوپر یہ کردار بڑے سوٹ کرتے تھے۔ فلم سلطانہ ڈاکو، زر خان، بغاوت کے علاوہ بھی انہوں نے کافی ایسے فلمز کی جن میں انہوں نے انگریز افسر کا کردار ادا کیا۔ ظالم سیٹھ کے رول میں بھی یہ بڑے پسند کیے جاتے تھے۔ فلم کلرک میں بھی ان کی اداکاری بہت اچھی تھی۔ ریحان صاحب کی آخری فلم زیبا خانہ تھی جس میں ان کا ایک مختصر سا کردار تھا، پر خوشی ہوتی ہے کہ جو ہمارے فنکار ہیں وہ ایک ایج کے ایسے حصے میں چلے جاتے ہیں اس کے بعد وہ کام نہیں کرتے۔ ریحان صاحب اس وقت تک ایکٹیو رہے۔ 2007 کی یہ فلم تھی زیبا خانہ ہیلز گراؤنڈ جس میں ریحان صاحب آخری بار نظر آئے تھے۔ اس میں بھی بڑی گرجدار آواز تھی ان کی اور ان کے اوپر چھوٹا سا ہی کردار تھا پر بڑا سوٹ کیا تھا وہ کردار۔ فلم زیبا خانہ میں نے دیکھی ہے اور مجھے اچھی لگی، اچھی فلم ہے۔ پاکستان میں ویسے ہی ہارر فلمز بہت کم بنتی ہیں، سو آئی وش کہ مزید اور بھی فلمیں بنیں ہارر۔ تمہاری طرح کتنے ہی بھٹکے اس راہ پر اور لوٹ کر نہیں آئے۔ ریحان صاحب 21 مارچ سن 2020 کو تقریباً 96 کی ایج میں اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ 210 ان کی آخری آرامگاہ کا نمبر ہے اور NFC لاہور کے قبرستان میں ریحان صاحب آسودہ خاک ہیں۔ ان کی آخری آرامگاہ کی ویڈیو میں نے انٹرنیٹ کے اوپر شیئر کی ہے، اگر آپ چاہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ اس کا لنک بھی میں آپ کو ڈسکرپشن میں دے دوں گا، ساتھ ہی ساتھ جو ان کا انٹرویو ہے اس کا لنک بھی آپ کو ڈسکرپشن میں مل جائے گا۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ریحان صاحب کو جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام نصیب عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ آپ سب لوگوں سے بھی گزارش کروں گا کہ 1 دفعہ سورہ فاتحہ اور 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھ کے ان کی روح کو بخش دیں، بے شک اللہ تعالیٰ بخشنے والی ذات ہے۔ کامنٹس کے ذریعے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو اسے لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک آپ سے اجازت چاہوں گا۔ اللہ حافظ۔